बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज तलक में खुश आमदीद, लाखों करोड़ों दुरूद व सलाम अल्लाह के आखिर नबी हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर और उनकी आल पर। मैं एहसान इकबाल हूँ। जैसा कि पिछले व्लॉग्स में मैं आपको बता चुका हूँ कि कागजात नामजदगी पहले तो जमा करवाए जाने थे, वो प्रोसीजर था, फिर जमा हो गए, फिर मुस्तरद हो गए। अब जो कमान है वो अदालतों ने अपने हाथों में ले रखी है। अब जो कागजात मुस्तरद हुए उनकी अपीलें अदालतों में जाएंगी, अदालतें उनके फैसले करेंगे। उसके अलावा और भी बहुत से केसेस हैं जो इस वक्त अदालतों में चल रहे हैं और सुप्रीम कोर्ट की प्रोसीडिंग्स हैं। पेशावर हाई कोर्ट की बातचीत करनी है, आप लोगों के साथ अपडेट करना है आपको कि क्या क्या मामलात हुए। और उसके बाद नवाज शरीफ साहब का आज ताहयात नाअहली का केस लगा हुआ था, उसका क्या बना, उसको जो अटॉर्नी जनरल्स हैं या एडवोकेट जनरल्स हैं उन्होंने क्या राय दी है उसके हवाले से। दूसरा, पीटीआई के एक बड़े अहम रहनुमा हैं मुराद सईद साहब, वो रूपोश थे लेकिन उन्होंने अब सामने आने का इंदिया दे दिया है और उनके वालिद साहब ने पिटीशन दायर कर दी है। उस पिटीशन में क्या लिखा गया है, फिर जो है सुप्रीम कोर्ट अगर नवाज शरीफ को हरी झंडी दे देती है या नवाज शरीफ को उसकी सज़ा जो है मुअत्तल कर देती है, उसका फैसला अगर मुअत्तल हो जाता है, सज़ा के साथ अगर फैसला भी मुअत्तल कर देती है सुप्रीम कोर्ट, तो उसका इमरान खान को क्या फ़ायदा होगा। बड़ी मज़े की और चटपटी सी खबरें हैं। चलें सबसे पहले शुरू करते हैं सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान से। चूँकि सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में एक तो इलेक्शंस के हवाले से भी खबर है कि सुप्रीम कोर्ट के जो चीफ जस्टिस हैं काजी फाइज ईसा साहब, उन्होंने कहा है कि कुछ लोग ये चाहते हैं कि इलेक्शंस जो है उनको डिले कर दिया जाए या इलेक्शंस ना हो। लेकिन ये बात सुन लें, इलेक्शन होंगे, ये पत्थर पे लकीर है। इलेक्शंस को डिले करवाने के चक्कर में कोई ना पड़े। इलेक्शंस के बारे में ये वाज़े तौर पर हुक्म है मेरा और सुप्रीम कोर्ट का ये फैसला है कि इलेक्शन जो है वो होकर रहेंगे। कोई भी जो रिटर्निंग अफसरान का मामला है, जो रिटर्निंग अफसर जो है सवाबी का, मेरे ख्याल से उसका केस था, उसको हटाया गया था, उसको दोबारा से बहाल कर दिया और वहाँ के जो कागजात नामजदगी जमा होने थे उनको रीशेड्यूल कर दिया। उस हल्के के मुतल्लिक जो फैसला है, बहरहाल चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान ने कहा कि ये वाज़े हुक्म है, वाज़े तौर पर कान खोल कर सुन ले कि इलेक्शन जो है उनको मुअत्तल ना किया जाएगा और ना इलेक्शंस डिले होंगे। बहरहाल ये तो है सुप्रीम कोर्ट की प्रोसीडिंग या उनका हुक्म। लेकिन मामला ये है कि जो लोग चाहते हैं कि इलेक्शंस ना हो, अब उनकी ये ज़िद बन गई है। दूसरी तरफ सुप्रीम कोर्ट की ज़िद है और उस तरफ वो लोग हैं जो ये चाहते हैं कि इलेक्शंस ना हो। और पेशावर हाई कोर्ट में अगर आ जाएं तो पेशावर हाई कोर्ट में चूँकि इलेक्शन कमीशन ने इंट्रा पार्टी इलेक्शन जो है पीटीआई के, उनको गैर कानूनी करार दे दिया। उसके बाद बल्ले का निशान छीन लिया। फिर क्या हुआ कि पीटीआई जो है वो पेशावर हाई कोर्ट पहुंच जाती है और पेशावर हाई कोर्ट इलेक्शन कमीशन का ये फैसला जो है उसको मुअत्तल कर देती है। बल्ले का निशान फिर से पीटीआई को मिल जाता है और बल्ले का निशान बहाल हो जाता है। अब इलेक्शन कमीशन क्या करता है, इलेक्शन कमीशन इंट्रा अपील के लिए फिर पेशावर हाई कोर्ट जाती है और बल्ले का निशान और इंट्रा पार्टी इलेक्शन जो पीटीआई के हुए हैं उसके हवाले से अपील दायर करती है कि जो पेशावर हाई कोर्ट के सिंगल बेंच ने फैसला दिया है वो उसका इख्तियार नहीं है, ये मामला तय करना इलेक्शन कमीशन का हक है। तो अब जो इंट्रा पार्टी अपील है उसके बारे में आज समाअत हुई और उस समाअत में निगरान हुकूमतों के वकला भी गए वहाँ पर, जिसमें जो वफाकी हुकूमत है और सूबाई हुकूमतें हैं उनके वकला भी गए और उन्होंने ये वाज़े कर दिया कि हमारा ना तो इमरान खान से कोई मसला है और ना ही हमारा पीटीआई से कोई मसला है। हम तो निगरान हुकूमत के तौर पर काम कर रहे हैं। हम ना तो इमरान खान के हक़ में जाएंगे ना उसके ख़िलाफ़ जाएंगे। बहरहाल इन वफाकी हुकूमतों ने और सूबाई हुकूमतों ने तो लातल्लुकी का इजहार कर दिया। अब मामला रह गया पेशावर हाई कोर्ट का, इमरान खान का, पीटीआई का और इलेक्शन कमीशन का। तो इलेक्शन कमीशन को चाहिए तो ये कि वो भी लातल्लुकी का इजहार कर दे
کہ جو عدالت نے فیصلہ کر دیا ٹھیک ہے، الیکشن ہونے چاہیے، ہم اس کے خلاف نہیں جاتے۔ چونکہ الیکشن کمیشن اس کو اپنی انا کا مسئلہ بنا چکا ہے اور الیکشن کمیشن کو یہ ٹاسک دیا گیا ہے کہ آپ نے پی ٹی آئی کو بلے کا نشان نہیں دینا، پی ٹی آئی کو الیکشن میں آنے نہیں دینا، ہر حد تک جائیں، ہم آپ کے ساتھ ہیں۔ بہرحال کل اب یہ سماعت ہوگی، کیونکہ آج پی ٹی آئی کے وکلاء حاضر نہ ہو سکے، کیونکہ ان کا کہا گیا کہ وہ اسلام آباد جو ہے وہ اپنا مصروف ہے، تو کل اب اس کا فیصلہ کیا جائے گا۔ دوسرا ایک سپریم کورٹ میں دوسرا ایک بڑا اہم کیس ہے، وہ لاپتہ افراد کے حوالے سے ہے، جو کہ لوگ بلوچستان جو ہے وہ اس کے لوگ کافی لوگ سراپا احتجاج بھی ہیں اور پریس کلب کے سامنے انہوں نے دھرنا دے رکھا ہے کہ جو لاپتہ افراد ہیں ان کے بارے میں سپریم کورٹ میں آج شعیب شہین صاحب بھی پیش ہوئے، اور لاپتہ افراد کے بارے میں شعیب شہین صاحب نے کچھ صحافیوں کا بھی کہا، تو اس پر چیف جسٹس کا کہنا تھا کہ عمران ریاض جو ہے وہ ہمارے سامنے تو نہیں آئے، نہ انہوں نے ہمیں آ کر بتایا کہ کس نے ان کو جو ہے اٹھایا اور کہاں پر رکھا۔ عمران ریاض خود پیش ہوں اور وکلاء کے سامنے جو ہے وہ اپنے دلائل نہ رکھیں بلکہ ہمارے سامنے آئیں، پھر ہم اس کیس کو لے کر چلیں گے۔ بہرحال اس پر بھی پیش رفت ہوئی ہے، اس پر بھی فیصلہ آئے گا سپریم کورٹ کا، اور سپریم کورٹ نے اس پر بھی جواب طلب کیا ہے۔ اب جو سب سے اہم فیصلہ تھا وہ تاحیات نااہلی کا تھا۔ آج 7 رکنی بینچ جو تھا جس میں قاضی فائز عیسیٰ بھی شامل تھے، اور اس میں نااہلی کا جو نواز شریف کا تاحیات نااہلی کا کیس تھا وہ اس کو سنا گیا اور اس کو مؤخر کر دیا گیا 4 تاریخ تک۔ اب فیصلہ یہ ہے کہ اس میں یہ باتیں رکھی گئیں اور چیف جسٹس آف پاکستان کی جانب سے یہ کہا گیا کہ ایسا ماحول نہ کریٹ کریں جس میں یہ لگے کہ آج کا جو سماعت ہے، آج کی جو سماعت کر رہی ہے سپریم کورٹ، وہ کسی خاص سیاسی پارٹی کو فائدہ دینے کے لیے کر رہی ہے۔ ایسا ماحول کریٹ نہ کریں، بلکہ ہم تو قانون کی بات کر رہے ہیں، ہم ایک دفعہ ہی جو ہے اس کو ختم کرنے جا رہے ہیں، دیکھیں گے کہ قانون میں اس بارے میں کیا لکھا گیا ہے تاحیات نااہلی کے بارے میں، تو پھر ہم اس پر فیصلہ جو ہے وہ دیں گے۔ اب اس فیصلے میں جو اٹارنی جنرل ہیں اور 4 سے 5 جو ایڈوکیٹ جنرلز ہیں، انہوں نے کہا ہے کہ یہ جو تاحیات نااہلی والا فیصلہ ہے یہ قانونی نہیں ہے، قانون یا آئین کے مطابق نہیں ہے، اس کو ختم ہو جانا چاہیے۔ تو انہوں نے تو اس سے لا تعلقی کا اظہار کیا یا اس کی مخالفت سے وہ دور ہو گئے ہیں۔ اب فیصلہ جو ہے وہ سپریم کورٹ کے اوپر ہے یا چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کے اوپر ہے کہ وہ اس پر 7 رکنی بینچ جو ہے وہ اس پر کیا فیصلہ دیتا ہے۔ اس فیصلے کا اب جو تعلق ہے، کیونکہ بہت سی پیٹیشنز اور بھی جو ہیں وہ دائر کی گئی ہیں، اس میں یہ بھی کہا گیا ہے کہ صرف فیصلہ جو سزا معطل نہیں کرنی بلکہ فیصلہ بھی معطل کیا جائے۔ اب چونکہ پٹیشن تو سزا معطلی کی ہے، جب تک سزا معطل نہیں ہوتی تو سزا اگر معطل ہو بھی جاتی ہے تو جب تک فیصلہ معطل نہیں ہوتا نواز شریف اور جہانگیر ترین جو ہے وہ الیکشن نہیں لڑ سکتے۔ اگر فیصلہ معطل ہونے کے ساتھ ساتھ سزا معطل ہونے کے ساتھ ساتھ فیصلہ بھی معطل کیا جاتا ہے سپریم کورٹ کی جانب سے، تو اس کا عمران خان کو ڈائریکٹ فائدہ ہوگا۔ وہ پوچھے کیوں؟ کیونکہ پی ٹی آئی جو ہے توشہ خانہ کیس میں عمران خان کی سزا معطل ہو چکی ہے لیکن فیصلہ معطل نہیں ہوا، تو پی ٹی آئی کی جو لیگل ٹیم ہے وہ اسلام آباد ہائی کورٹ گئی ہوئی ہے اور سپریم کورٹ میں بھی اس کا فیصلہ جو کیس ہے وہ زیر سماعت ہے کہ جو فیصلہ ہوا تھا توشہ خانہ کا وہ سزا معطل ہو گئی تھی لیکن فیصلہ معطل نہیں کیا گیا۔ تو اب اگر 4 تاریخ کو نواز شریف کی سزا معطلی کے ساتھ ساتھ فیصلہ بھی معطل کر دیا جاتا ہے تو عمران خان کے لیے الیکشن لڑنے کے راستے کھل جاتے ہیں، کیونکہ صاف ظاہر ہے کہ وکلاء جو ہے یا عمران خان جو ہے وہ اسلام آباد ہائی کورٹ جائیں گے اور ان کو دکھائیں گے کہ یہ سپریم کورٹ کا فیصلہ ہے، سپریم کورٹ نے نواز شریف کا نہ صرف سزا معطل کی بلکہ فیصلہ بھی معطل کر دیا۔ تو چونکہ عمران خان کی سزا جو ہے وہ معطل ہو چکی ہے توشہ خانہ میں، تو فیصلہ بھی معطل کیا جائے، تو فیصلہ پھر جو ماتحت عدالتیں ہیں ان کو معطل کرنا پڑے گا۔ جیسے ہی فیصلہ بھی معطل ہو جائے گا تو عمران خان صاحب کے لیے راستے کھل جائیں گے۔ تو اس سے
बराह रास्त इमरान खान को जो है इसका फ़ायदा होने जा रहा है। दूसरा जी जो अहम खबर है वो मुराद सईद की है। मुराद सईद जो है उन्होंने पेशावर हाई कोर्ट से अपने वालिद साहब के थ्रू जो है वो पटिशन दायर करवाई है। पटिशन में लिखा गया है कि मुराद सईद जो है वो पाकिस्तानी शहरी हैं और वो किसी किस्म के दहशतगर्द नहीं हैं, उन पर मुतअद्दिद मुकदमात दर्ज किए गए हैं, वो मुहिब वतन है और बहुत सी बातें लिखी गई हैं। तो उस पर भी जो उनकी ज़मानत के लिए फ़ैसला जो है महफूज कर लिया गया है, वो भी मेरे ख्याल से कल सुना दिया जाएगा। तो ये अहम तीन खबरें हैं जो मैंने आपके सामने रख दी हैं। बहरहाल फजलुर रहमान साहब कह चुके हैं कि अगर जो है वो इलेक्शन अगर थोड़े से मुअत्तल भी हो जाते हैं, डिले भी हो जाता है, तो उसमें कोई हर्ज नहीं है। अब ये मैं नहीं कह रहा, ये कोई सहाफ़ी और नहीं कह रहा, ये फजलुर रहमान साहब खुद कह रहे हैं कि इलेक्शन जो है उनको डिले किया जाए, मुअत्तल किया जाए। तो बहुत सी ताकतें जो हैं वो इलेक्शन को डिले करवाने में लगी हुई हैं, लेकिन सुप्रीम कोर्ट के ने भी अब ज़िद लगा ली है कि इलेक्शन तो जी 8 फरवरी को ही होंगे। अब देखना है कि इलेक्शंस होते हैं या नहीं होते, या क्या मुआवजा होता है। तो अपनी दुआओं में याद रखिएगा। अगर इस चैनल पर नए हैं तो इसको सब्सक्राइब कर लें और लाइक ज़रूर कीजिएगा। खुदा हाफिज़।